हेलो व्यूवर्स, मैं हूं सानिया। आपका स्वागत है सीएनए न्यूज में। आइए देखते हैं आज की समाचार। तेलंगाना से बीजेपी लीडर जी किशन रेड्डी को आज काबीनी रद्दोबदल के बाद मुमलिकती वजीर से तरक्की देकर काबीनी दर्जा अता किया गया है। वो वजारत दाखिला के जूनियर मिनिस्टर थे। अब काबीनी वजीर सकाफत, सयाहत और शुमाल मशरकी खित्ते की तरक्की के निगरान होंगे। वज़ीर आज़म मोदी की दूसरी मियाद में यह पहली मरतबा काबीनी रद्दोबदल हुआ है। काबीनी अरकान की औसत उम्र आज की तब्दीलियों के बाद तारीख की सबसे कम हो गई है। रद्दोबदल के बाद खातून वज़रा की तादाद बढ़ गई और इंतज़ामी तजुर्बा रखने वालों में खुसूसियत से नुमाइंदगी दी गई है। साबिक़ चीफ मिनिस्टर आसाम सरबनंद सोनोवाल को काबीनी वज़ीर का हलफ दिलाया गया है। साबिक़ चीफ मिनिस्टर डॉक्टर वायएस राजशेखर रेड्डी की दुख्तर वायएस शर्मिला की जानिब से तेलंगाना में नई सियासी पार्टी कायम की गई। जुमेरात 8 जुलाई को नई सियासी पार्टी वाईएसआर तेलंगाना पार्टी का आगाज़ किया गया। कोरोना वायरस की वबा के बायस पार्टी के आगाज़ की तकरीब मुख्तसर पैमाने पर की गई, जिसमें वायएस शर्मिला नई पार्टी के एजेंडे और दीगर उमूर पर ऐलान किया। तकरीब में हामियों की बड़ी तादाद शिरकत की। ममनुआ तंजीम दाइश के मुबैना रुकन होने और नौजवानों को दाइश से मुंसलिक होने की मुबैना तरगीब देने और उन्हें कश्मीर से जिहाद के लिए भेजने के इल्ज़ामात के तहत गिरफ्तार केरला के डॉक्टर रईस शहीद के मुकदमे की पैरवी जमीयतुल उलमा हिंद करेंगी। इस ज़िम्मन में जमीयतुल उलमा हिंद ने ज़मानत के लिए अर्जी भी दाखिल कर दी है। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना सैयद अरशद मदनी ने कहा कि जमीयत की कोशिशों से अब तक सैकड़ों नौजवान दहशत गर्दाना मामलात में रिहा हो चुके हैं, जो ये साबित करते हैं कि जांच एजेंसियां बगैर सबूत के मजहबी तासुब की बुनियाद पर गिरफ्तार कर लेती हैं और एक तवील मुद्दत के बाद अदालतें उन्हें बाइज्जत बरी कर देती हैं। मोदी काबीना में बड़े रद्दोबदल से चंद घंटे कबल मरकजी वजीर सेहत डॉक्टर हर्षवर्धन ने इस्तीफा दे दिया। साबिक़ वजीर खजाना और कांग्रेस के रहनुमा पी चिदम्बरम ने इस बारे में मोदी सरकार पर हमला किया है। उन्होंने ट्वीट किया है कि मरकजी वजीर सेहत और वजीर मुमलिकत बराए सेहत का इस्तीफा इस बात का वाज़ेह एतराफ़ है कि मोदी सरकार कोरोना की वबा के दौरान मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। दूसरे ट्वीट में उन्होंने कहा है कि यह इस्तीफा वज़रा के लिए सबक है। अगर मामला ठीक चलते हैं तो क्रेडिट वज़ीर आज़म को जाता है, अगर मामला गलत हो जाते हैं तो वज़ीर इसके जिम्मेदार हैं। लोक नायक अस्पताल और मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज की मुश्तरका जेनेटिक लेबॉरेटरी में सार्स CoV-2 जेनेवम सेक्वेंसिंग की सहूलत का इफ्तिताह करते हुए दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने बताया कि अब दिल्ली के सरकारी अस्पताल में कोरोना के नए विजन की जाँच की जाएगी। मिस्टर केजरीवाल ने बताया कि ये शुमाली हिंदुस्तान में तीसरी सहूलत है। अब तक हमें मरकज़ी हुकूमत की NCDC लैब में नमूने भेजने पड़ते थे, लेकिन अब हम इसको अपनी लैब में जांच कर सकेंगे। जेनेटिक तज्ज़ियाकार मशीनें नई किस्मों का तजुर्बा करके इनका पता लगाया जा सकेगा और जब वेरिएंट का पता चल जाए तो हमें इससे निमटने के लिए हिकमत अमली बनाने में मदद मिलेगी। उन्होंने बताया कि यह मशीन मुमकिना तीसरी लहर में बहुत कारआमद साबित होगी और कोरोना ख़त्म होने के बाद भी वो दीगर अमराज का तज्ज़िया कर सकेंगी। वज़ीर आला ने लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग पर चलने की अपील की है। तिब्बी आलात की खरीद में घपलेबाजी पर FIR करेंगे संजय सिंह। आम आदमी पार्टी रुकने पार्लियामान संजय सिंह ने उत्तर प्रदेश हुकूमत पर तिब्बी आलात की खरीद में घपले का इल्ज़ाम लगाते हुए FIR दर्ज कराने का इंतबा दिया है। मिस्टर सिंह ने बुध को यहां मीडिया नुमाइंदों को बताया कि कोरोना की तीसरी लहर से बच्चों को बचाने के नाम पर पूरी रियासत में खुसूसी वार्डों के लिए तिब्बी आलात की खरीद में बड़े पैमाने पर घपलेबाजी की जा रही है। अब इस मसले पर कानूनी लड़ाई छेड़ी जाएगी। उन्होंने कहा कि जो वेंटिलेटर प्रिंसिपल सेक्रेटरी 17 लाख रुपए में खरीदने का दावा दे रहे हैं, वही वेंटिलेटर के GMC मेडिकल कॉलेज 10,23,200 रुपए में खरीद रहा है। उन्होंने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर के खौफ के नाम पर योगी हुकूमत के वजीर सुरेश खन्ना और प्रिंसिपल सेक्रेटरी आलोक कुमार ने एक ब्लैक लिस्ट कंपनी के साथ मिलकर बच्चों के वेंटिलेटर से लेकर तमाम आलात की खरीद में घपला और बदउनवानी की है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के जरिए वजारत कोऑपरेटिव की तश्कील को एक तारीखी फैसला करार देते हुए कहा है कि इससे ज़राअत के शोबे की खुशहाली की राह हमवार होगी। काबिल ज़िक्र है कि मरकजी काबीना की मुमकिना तोसी से कबल हुकूमत ने मंगल की रात देर गए नई वजारत कोऑपरेटिव वजारत के क़याम का ऐलान किया। मरकजी वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमन ने अपनी बजट तकरीर में वजारत कोऑपरेटिव तश्कील देने का ऐलान किया था। मिस्टर सिंह ने बुध को एक ट्वीट करके कहा, वज़ीर आज़म मिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक तारीखी फैसला करते हुए एक अलग वजारत कोऑपरेटिव की तश्कील की है,
زراعت کے شعبے میں ترقی پر زور دینے کے ساتھ ساتھ زرعی فلاح کے نقطہ نظر سے بھی بہت کارآمد ثابت ہوگا۔ میں اس کے لیے وزیر اعظم کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی اثنا میں مسٹر شاہ نے کہا، مودی سرکار نے کوآپریٹو سے خوشحالی کے خواب کو سچ کرنے کے لیے ایک علیحدہ کوآپریٹو وزارت بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ کہا تھا، محمد یوسف خان نے ہندو نام رکھ کر خوب پیسے کمائے، بھگوان ان کی آتما کو شانتی دے، آپ کو شرم آنی چاہیے۔ ارملا کا بیان۔ ہریانہ بی جے پی کی سوشل میڈیا اور آئی ٹی ونگ کے سربراہ کو فلم اداکارہ اور شیو سینا قائد ارملا ماتونڈکر نے اس وقت زبردست ڈانٹ پٹائی جب اروند یادو نامی اس سربراہ نے آج دلیپ کمار کے انتقال پر اپنی دکھ کا اظہار کچھ طنزیہ اور چبھتے انداز میں کیا، جس نے اداکارہ سے سیاستداں بننے والی ارملا ماتونڈکر کو برہم کر دیا۔ ارون یادو نے اپنے ایک تعزیتی ٹویٹ پیغام میں کہا کہ محمد یوسف خان کی موت پر انہیں بے حد دکھ ہے، جنہوں نے ایک ہندو نام دلیپ کمار رکھ کے خوب پیسے کمائے، بھگوان ان کی آتما کو شانتی دیں۔ یاد رہے کہ ارملا ماتونڈکر پہلے کانگریس سے وابستہ تھیں، لیکن انتخابات میں کراری شکست کے بعد انہوں نے شیو سینا میں شمولیت اختیار کر لی تھی۔ چونکہ ان کا تعلق فلم برادری سے ہے، لہٰذا دلیپ کمار جیسے سینئر اور افسانوی اداکار پر اس قسم کے طنزیہ ریمارکس انہیں بالکل پسند نہیں آئے۔ دلیپ کمار کا نام صرف بالی ووڈ بلکہ سیاسی حلقوں میں بھی کافی احترام کیا جاتا ہے۔ ان کے ملک کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو سے بھی بڑے قریبی تعلقات تھے۔ ایسے میں ارملا کا برہم ہونا فطری تھا۔ انہوں نے ارون یادو کو کرارا جواب دیتے ہوئے صرف 3 الفاظ میں پوری بات کہہ دی، شیم آن یو، آپ کو شرم آنی چاہیے۔ یاد رہے کہ دلیپ کمار کے انتقال کی خبر ملتے ہی مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے نے مرحوم کی رہائش گاہ پہنچ کر خراج عقیدت پیش کیا۔ ان کے والد آن جہانی بالا صاحب ٹھاکر، جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ مسلمانوں کے دشمن ہیں، خود دلیپ کمار کے دوستوں میں سے تھے۔ قارئین، جب تک یہ سطور پڑھ رہے ہوں گے، اس وقت تک دلیپ کمار کی تدفین عمل میں آ چکی ہوگی۔ انہیں پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا، جہاں شرد پوار، دھرمیندر، شاہ رخ خان، کرن جوہر اور انوپم کھیر نے بھی شرکت کی۔ روی شنکر پرساد اور پرکاش جاوڈیکر کا غیر متوقع اخراج، جیوتر سندھیا مرکزی کابینہ میں شامل۔ روی شنکر پرساد اور پرکاش جاوڈیکر آج مرکزی وزراء کی حیثیت سے مستعفی ہو گئے، جو وزیر اعظم نریندر مودی کی کابینہ میں بڑے پیمانے پر رد و بدل سے قبل غیر متوقع تبدیلیاں ثابت ہوئیں۔ راشٹرپتی بھون میں منعقدہ حلف برداری تقریب میں صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے 43 نئے وزراء کو حلف دلایا، جن میں بیشتر نوجوان قائدین ہیں اور پہلی بار مرکزی وزیر بنے ہیں۔ مرکزی کابینہ، جو زیادہ سے زیادہ 81 ارکان پر مشتمل ہو سکتی ہے، اس میں آج کی تبدیلیوں سے قبل 53 وزراء تھے۔ وزیر اعظم مودی کے نئے وزراء میں کانگریس سے بی جے پی میں شامل جیوتر آدتیہ سندھیا اور مدھیہ پردیش کے ہی سابق کانگریس لیڈر ڈاکٹر وریندر کمار نمایاں ہیں۔ سندھیا سابق میں منموہن سنگھ کابینہ میں شامل تھے۔ مودی کابینہ سے 12 وزراء کو ہٹایا گیا ہے۔ مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن اور وزیر تعلیم رمیش پوکھریال بھی ان وزراء میں شامل ہیں، جو آج کابینی رد و بدل سے قبل مستعفی ہو گئے۔ مستعفی وزراء میں وزیر لیبر سنتوش گنگوار اور پوکھریال شامل ہیں۔ پوکھریال اور گنگوار نے صحت کی وجوہات کی بنا اپنے استعفے پیش کر دیے۔ بابل سپریو نے فیس بک پوسٹ میں بتایا کہ وہ بھی مرکزی مملکتی وزیر برائے ماحولیات کی حیثیت سے مستعفی ہو چکے ہیں۔ ایک دہے میں پہلی مرتبہ کرناٹک میں 3 لوک سبھا ایم پیز اور 1 راجیہ سبھا ممبر کی شمولیت کے ساتھ مرکزی کابینہ میں سب سے زیادہ نمائندگی حاصل کر لی ہے۔ چہارشنبے کو وزیر اعظم نریندر مودی کی کابینہ میں بڑے پیمانے پر رد و بدل کیا گیا۔ اس کے نتیجے میں کرناٹک کو 6 مرکزی وزارتیں حاصل ہو گئی ہیں، جو ایک ریکارڈ ہے۔ تاہم آج کابینی رد و بدل سے چند گھنٹے قبل مستعفی ہونے والے 12 وزراء میں سے ایک کرناٹک بی جے پی لیڈر سدانند گوڑا 2019 کے لوک سبھا انتخابات میں کرناٹک سے 25 بی جے پی ایم پیز لوک سبھا کو بھیجے گئے۔ چہارشنبے کو کرناٹک کے 3 ارکان لوک سبھا کو حلف دلایا گیا۔ ریاست سے راجیہ سبھا ایم پیز کو بھی مرکزی کابینہ میں معقول نمائندگی حاصل ہوئی ہے۔ مرکزی وزیر فائنانس نرملا سیتارمن نے راجیہ سبھا میں کرناٹک کی نمائندگی کرتی ہیں۔ کرناٹک کے اسمبلی انتخابات 2023 میں ہوں گے، جس کے بعد لوک سبھا چناؤ 2024 میں مقرر ہیں۔ شاید اسی کے پیش نظر بی جے پی قیادت میں کرناٹک کو اہمیت دی ہے۔